अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। सूरह फातिर का हमने चौथा रुकू शुरू करना है। आइए इंशाल्लाह शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलम तर अन्नल्लाह अलम तर अन्नल्लाह अंज़ल अंज़ल मिनस समाई माआ मिनस समाई माआ फ़अख़रजना बिही फ़अख़रजना बिही समरातिम समरातिम मुख्तलिफन अल्वानुहा वमिनल जिबाली जुददुम बीज़ुं वहुम्रुम मुख्तलिफुन अल्वानुहा वग़राबीबु सूद वमिनन नासी वद्दवाब्बि वल अनआमी मुख्तलिफुन अल्वानुहु कज़ालिक इन्नमा यख़शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा इन्नल्लाह अज़ीज़ुन गफ़ूर इन्नल्लज़ीना यत्लूना किताबल्लाहि व अक़ामुस्सलाता व अनफ़क़ू मिम्मा रज़क़नाहुम सिर्रन व अला नियतन यरजूना तिजारतन लन तबूर लियुवफ़्फ़ियहुम उजूरहुम वयज़ीदहुम मिन फ़ज़लिहि इन्नहु गफ़ूरुन शकूर वल्लज़ी औहैना इलैका मिनल किताबि हुवल हक़्क़ु मुसद्दिक़न मा बैन यदैहि इन्नल्लाह बिइबादिही लख़बीरुन बसीर ثم أورثنا الكتاب الذي نصطفينا من عبادنا
فمنهم ظالم لنفسه ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم منذر فذوقوا فما للظالمين من نصير.